नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, सीनियर एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी साहब ने साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी का आज बड़ा धमाकेदार इंटरव्यू किया है। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आ गई GDA ऑन बोर्ड आ गई, JUIF ऑन बोर्ड आ गई, एक पीपल्स पार्टी बाहर रह गई है। अब आपको पता है कि वो भी इलेक्शन लड़ेंगे और उसके बाद फिर कहीं ना कहीं मामला फिर चले अपोजिशन के बगैर एक हुकूमत होगी। क्या हुकूमत होगी? आपने देख ली ना 16 महीने अपोजिशन के बगैर हुकूमत थी। राजा रियाज साहब अपोजिशन थे मेरे भाई, तो क्या वो कामयाब मॉडल था? आपका क्या ख्याल है, कामयाब था? मेरा नहीं ख्याल। ये तो फिर अगर इस तरह की हुकूमत बन गई, अगर आप जो कह रहे हैं ना कि रुकावट कोई ना हो हुकूमत को, तो उस हुकूमत को कोई रुकावट नहीं थी। उसके बावजूद वो काम नहीं हो सकते, वो शिद्दत कामों की नहीं रही जो होनी चाहिए थी। टीम भी नहीं है ना। अब इस तरफ आ जाए जरा। टीम देखिए, लेट्स बी ऑनेस्ट, मैं आपको चलो बयान बताता हूं जी। आपका सबसे इंपॉर्टेंट वजारत किसी भी हुकूमत में फाइनेंस है, क्योंकि माशी मसाइल है सारे सबसे बड़े। वो तो मौजूद है, डार साहब मौजूद हैं। जब मिफ्ता इस्माइल थे तो डार साहब मिफ्ता इस्माइल साहब की टांगे काटते थे, कहते थे इसको पता ही कुछ नहीं है। जब डार साहब आए, मिफ्ता इस्माइल साहब ने कहा ये क्या कर रहे हैं। वो देखिए, राय होती है हर एक की काम की। अब दानियाल अजीज कहते हैं कि ऐसे इकबाल को टके का पता नहीं है। ये जमातों में रहता है, कोई ऐसी बात नहीं है। सर, आपकी अपनी जमात अपनी टीम के बारे में कह रही है कि किसी को कुछ पता नहीं है, तो जमातों में ऐसे नहीं होता। एक आधी चीज के ऊपर कभी इख्तलाफ हो जाता है, जाती भी हो जाते हैं, इख्तलाफ राय भी हो जाता है, बातें लोग करते हैं सियासत में। आप काम देखें। मैं तो ये कहता हूं अल्लाह करे। डार साहब ने ठीक डिलीवर किया जब तक वो वजीर खजाना थे। देखिए, उसके असरात आपको इलेक्शन में नजर आएंगे। खुल के बताएं। इलेक्शन में हो जाएगा। मेरी राय तो राय ही होगी ना, राय ही पूछ रहा हूं। हाँ, तो वो राय आपको नजर आ जाएगी। तो आपका ख्याल है कि डार साहब नाकाम वजीर खजाना? जी, मिफ्ता इस्माइल साहब के पास जो नॉलेज है, जो एकेडमिक बैकग्राउंड है, जो उनका एक्सपीरियंस है प्राइवेट सेक्टर में, पब्लिक सेक्टर में, जो पॉलिटिकल सिस्टम से वो गुजरे हैं, तो मेरा ख्याल है आपके पास एक बना बनाया वजीर खजाना मौजूद है। था है, आज भी है। पार्टी छोड़ दी उन्होंने जी? पार्टी तो छोड़ दी ना उन्होंने। नहीं, पार्टी छोड़ी नहीं है, वो भी इस निजाम का हिस्सा OSD है आजकल जी। OSD लगे हुए हैं। OSD समझ लें। हम सारे OSD लगे हुए। ये सारे OSD बन के करेंगे क्या? आपको लोगों को उम्मीद है कि वापसी का रास्ता निकल आएगा? नहीं, वापसी के रास्ते, देखिए वापसी का रास्ता क्या होता है, सियासत से इत्तेफाक अगर नहीं है तो बस ठीक है। ये एक आपकी अपनी सोच होती है। ये निजाम कब तक, ये 2024 में लेट से एक हुकूमत बन जाती है PDM2, कितना अरसा आपके एक्सपीरियंस, आप इतने अरसे आपने इतनी असेंबलियां देखी, कितना अरसा चलती नजर आई? चलना आप किसको कहते हैं? अगर इलेक्शन मुतनाज़ा हो गए और उसमें उसको लोगों ने कबूल ना किया, तो फिर इलेक्शन, ये कोई हुकूमत 5 साल भी रहे कुछ नहीं कर पाएगी। मॉरल अथॉरिटी पे चलती हैं, और अगर आप एक चोरीशुदा इलेक्शन के नतीजे में आएंगे, ये भी एक चोरीशुदा इलेक्शन होगा। नहीं, अल्लाह ना करे। मैं तो दवाई मेरी बात सुने, आप हालात देख रहे हैं, तासुर की बात ना करें ना। हालात में क्या देखें, इलेक्शन होने देना, अभी इलेक्शन शुरू भी नहीं हुए। लेट मी से समथिंग। देखें, 3 किस्म की टाइम्स होते हैं कि इलेक्शन में। एक प्री पोल टाइम होता है, एक पोलिंग डे का टाइम होता है, एक पोस्ट पोल होता है। आपने भी तीनों टाइम देखे ना। आपने उस वक्त जब आप 2018 में थे तो एक प्री पोल टाइम था, जब साउथ पंजाब महाज बना, जब वो लोगों को सीटें ली गई, तोड़ा गया, वगैरह वगैरह। आज भी यही हो रहा है। आप उससे मुआवजा कर सकते हैं, तो इनसे जरा इतना मतलब बचना चाहिए। मैं ये जितने वसूख से आप 2017-18 की बात करें, आप 23-24 की बात उस तरह नहीं करेंगे। अभी भी फैसले आ रहे हैं। 8 फरवरी की बात कर, वो अभी भी फैसले आ रहे हैं। वो 8 फरवरी की बात कर लेंगे। फैसले तो आ रहे हैं, चाहे किसी को सजा कर रही है। मैं क्या कह सकता हूँ? अभी पिछले फैसलों के पे तो आप बड़े क्लियर थे कि जुलाई में फैसला आया, वहां से शुरू हो गया। बात कर लेंगे कौन सा फैसला आया। एक चेयरमैन तरीकन साहब इमरान खान साहब को सजा दे दी गई है, मियां साहब के सारे केस माफ कर दिए गए हैं। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, जिसको आप बाप कहते हैं, इस्तेकाम पाकिस्तान बनी है, उधर PTI बन गई है। सो ये आप देख तो रहे हैं। आप कुछ कहना ना चाहें, वो एक अलग बहस है। देखें, बिल्कुल सारा पाकिस्तान देख रहा है। लेकिन बात यह है कि अगर आप मियां नवाज शरीफ साहब के केसेस की बात करें, अगर तोशाखाना के ऊपर, तोशाखाना ठीक केस है, ये अदालत फैसला कर ले ना, वही अदालतें किया है ना। नहीं, वो तो अदालत ने कर दिया ना, जो सजा दे दी ना, ट्रायल कोर्ट ने सजा दे दी। हाँ, उसका मेरी नजर में उसको जो वकीलात थे उन्होंने सही उसका केस लड़ा नहीं। मेरी ये राय है उसके बारे में। फैसला जो भी आता, आपको केस में अपने दलाइल देने चाहिए थे, बात करनी चाहिए थी, वो नहीं हुआ। असल में जो खराबियां टेक्निकल रह गई हैं वो उनको काम आएंगी अपील के अंदर।
چلیں دیکھ لیتے ہیں. اپیلوں میں بڑا آج کل آپ دیکھ رہے ہیں نا, اپیلوں میں بڑا کام چل رہا ہے, لیکن آپ مسئلہ یہ کہ جو اس ٹائم کے کیس تھے اس میں آپ کا بڑا کلیئر ویو ہے. ان کیسز کے آپ کہہ رہے ہیں وہ یار مجھے کلیئرٹی ہے نا, 5 سال گزر گئے نا, 6 سال میں جا کے ریلیز. کلیئرٹی آپ کو دوسرے کیس کی بھی ہوگی, لیکن وہ کلیئرٹی آج شاید دینا مشکل ہوگا آپ کے لیے. چلیں 5 سال بعد آپ سے پھر بات کر لیں گے. 5 سال بعد مجھ سے پوچھیں گے, میں بھی کلیئرٹی آپ کو دے دوں گا. 5 سال بعد سارا پروسیس گزر جائے گا, آپ اور مزید کلیئر ہو شاید. یہ بتائیں کہ سر یہ ووٹ کو عزت دو کدھر گیا؟ سر ووٹ کو عزت دو کس بات کو کہتے ہیں کہ عوام کی رائے کا احترام ہونا چاہیے نا, یہی بات ہے. میں بھی یہی کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم نے الیکشن میں عوام کی رائے کا احترام نہ کیا, الیکشن متنازع بن گئے, تو ملک کا چلنا بہت مشکل ہوگا. اس بات کا ہمیں احساس ہونا چاہیے. میں صرف یہ بات کہتا ہوں. چلیں لیٹس سی, اب ظاہر ہے 5 سال بعد اس کے اوپر ہم کھل کے بات کریں گے. اس سے پہلے کر لیں گے, 8 فروری الیکشن ہونے تو دیں نا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی ہم سے احتیاط کرنی چاہیے, الیکشن کمیشن کو بھی, جو گورنمنٹ ہے اس کو بھی, لیول پلینگ فیلڈ ہے سب کو. مارکیٹ میں لیول پلینگ فیلڈ ہے آپ کے خیال میں؟ لیول پلینگ فیلڈ کس کو آپ کہتے ہیں؟ اگر آپ امیدوار نہیں, جیسے امیدوار چھوڑ کے جا رہے ہیں, جماعت تاریخ آپ کو بتائے کہ کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں. آج تو وہ ایک آدمی خود کہہ رہا ہے جی میں نہیں الیکشن لڑوں گا, یا میں نہیں الیکشن میں حصہ لیتا, پارٹی چھوڑ رہا ہوں. ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے, اس کے اثرات کیا ہوئے ہیں. میں صرف پوچھتا ہوں, ہمیں ہمیشہ سبق لینا چاہیے ماضی سے. ہم پرانی غلطیاں دہرانے کے قائل ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین سینئر اینکر کاشف عباسی جو بڑے میٹھے ہوئے اینکر ہیں, ناظرین شاہد خاقان عباسی کو انہوں نے بڑا ٹٹولا اور کافی باتیں آخر اگلوائے لیں. اصل وجہ پتا ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب سچ بولنا چاہتے ہیں, کیونکہ وہ الیکشن میں بھی حصہ نہیں رہے, لیکن جو وہ طاقتور ہیں نا ان سے خوف بڑا آتا ہے. اس وجہ سے کافی دفعہ وہ اپنی باتوں میں ہچکچا جاتے ہیں اور باتیں اندر ہی اندر روک لیتے ہیں. بالآخر شاہد خاقان عباسی صاحب نے بڑی باتیں واضح بھی کر دی ہیں کہ یہ الیکشن نہیں سلیکشن ہے. اگر یہ الیکشن زبردستی یا کسی ڈیل کے نتیجے میں ہو بھی جاتا ہے اور عوام پر ان کی مرضی کا وزیر اعظم ایسے ہی کر لیں, نواز شریف صاحب مسلط ہو ہی جاتے ہیں, تو یہ الیکشن چند دنوں کا مہمان ہوگا, کیونکہ عوام جو ہے وہ اس الیکشن کو تسلیم نہیں کرے گی, اور عوام کی طاقت جس کے پاس ہوگی مضبوط ہوگا. اور اس وقت عمران خان پاکستان کا مقبول ترین لیڈر ہے, اور یہ تو سب کو پتا ہے کہ عوام کس کے ساتھ ہے. میں کیا کہہ سکتا ہوں, اور سیاستدان اس الیکشن سے پیچھے ہٹ رہے ہیں. ان کی وجہ کیا ہے کہ لیول پلیننگ فیلڈ کی دور دور تک بات نظر نہیں آتی. میں اس کے بارے میں اور کیا کہہ سکتا ہوں. ناظرین شاہد خاقان عباسی جیسے بڑے سینئر رہنما مسلم لیگ نواز سے جنہوں نے راہیں جدا کر لی ہیں, چوہدری نثار علی خان, جاوید ہاشمی صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب جو کہ مسلم لیگ نون کے ساتھ جن کا بڑا پرانا اور تاریخی تعلق تھا, انہوں نے مسلم لیگ نواز سے راہیں جدا کر لی ہیں صرف اور صرف اسی وجہ سے کیونکہ یہ پارٹی اس وقت زمانے میں بدترین پارٹی ہے اور عوام اس سے بے حد نفرت کرتی ہے. اگر ہم نے بھی اس کا ساتھ دیا تو عوام ہم سے بھی اسی طرح نفرت کرے گی. کچھ اس طرح کے سیاستدان ہیں جو اس پارٹی سے جدا ہو چکے ہیں اور پھر بلا کر سچ بولنے پر ان کا ضمیر ان کا مجبور کر ہی دیتا ہے. ناظرین آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے, اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے, اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.